बहनें ऐसी क्यों होती हैं। नाजरीन, आज की इस वीडियो में बहन की बेलौस मोहब्बत और ईसार की ऐसी कहानी पेश करने लगा हूं जो सुनने वाले हर भाई के दिल को झंझोर डालती है। तो चलिए बगैर किसी तमहीद के आज की इस बहुत ही दिलचस्प और रुला देने वाली कहानी को शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं लर्निंग पॉइंट यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका मेजबान अशरफ अली नसीम। लॉकडाउन शुरू हुए 1.5 माह हो चुका था। चूंकि स्कूल बंद थे इसलिए मेरा ज्यादातर वक्त घर पर ही गुजरता था। एक दिन मैं अपनी बैठक में बैठा हुआ था कि मेरा एक दोस्त जाहिद जो मेरे ही मोहल्ले में रहता था अचानक अंदर दाखिल हुआ। मुझे सलाम करके मेरे सामने वाली कुर्सी पर बैठ गया। उसकी आंखों में आंसू तैर रहे थे। उसने बैठते ही मेरा हाथ पकड़ा और रोते हुए बोला, काशिफ, मैं आज खुद को बहुत छोटा महसूस कर रहा हूं। मैं हैरान था मगर उसकी कमर पर थपकी देते हुए कहा, अरे ऐसा क्या हो गया है मेरे शेर भाई को। वो मुझसे नजरें न मिला पाया। फिर वो जोर जोर से रोने लगा। मैंने उसको हौसला देते हुए कहा, अरे पागल, बाहर किसी ने आवाज सुन ली तो क्या कहेगा। ये सुनकर जाहिद मेरे सीने से लग गया और रोते हुए बोला, काशिफ, बहनें ऐसी क्यों होती हैं। मैंने पूछा, जाहिद क्या हो गया तुमको और ऐसा क्यों बोल रहे हो। जाहिद एक लम्हे को सोच में गुम हुआ और फिर कहने लगा, काशिफ, पता है मेरी बहन की शादी को 6 साल हो गए हैं, मगर ईद हो या शबे बारात मैं कभी उसके घर नहीं गया। अब्बू या अम्मी लोग ही जाते हैं। एक दिन मेरी बीवी मुझसे कहने लगी, जाहिद, आपकी बहन जब भी आती है तो उसके बच्चे घर का हाल बिगाड़ कर रख देते हैं, खर्च भी डबल हो जाता है और आपकी वालिदा तो हमसे छुप छुपा कर कभी उसको साबन की पेटी देती है, कभी कपड़े, कभी सर्फ के डब्बे और कभी कभी तो चावलों का थैला भर देती है। अपनी वालिदा से कहें कि ये हमारा घर है, कोई खैरात सेंटर नहीं। यार काशिफ, बीवी की ये बात सुनकर मुझे बहुत गुस्सा आया कि मैं मुश्किल से खर्च पूरा कर रहा हूं और माँ सब कुछ बहन को दे देती है। एक दफा जब मेरी बहन घर आई हुई थी तो उसके बेटे ने टीवी का रिमोट तोड़ दिया। मैं गुस्से से अपनी वालिदा से कहने लगा, अम्मी, बहन से कह दें कि यहाँ ईद पर ही आया करे बस, और ये जो आप साबुन, सर्फ और चावल का थैला भर कर देती हैं ना, बंद करें ये सब। अम्मी तो चुप रहीं, लेकिन मेरी बहन जिसने मेरी सारी बातें सुन ली थीं कुछ भी न बोली। 4 बज रहे थे उस वक्त। उसने अपने बच्चों को तैयार किया और कहने लगी, भाई मुझे बस स्टॉप तक छोड़ आओ। मैंने झूठे मुंह कहा, रह लेती कुछ दिन और, लेकिन वो मुस्कराई और कहने लगी, नहीं भाई, बच्चों की छुट्टियां खत्म होने वाली हैं। मैं हैरान परेशान जाहिद की बातें सुन रहा था। जाहिद ने मजीद मुझे बताया कि काशिफ, जब हम दोनों भाइयों में जमीन का बंटवारा हो रहा था तो मैंने इनकार किया और अपने भाई से साफ कह दिया कि मैं अपनी जमीन में से बहन को हिस्सा बिल्कुल भी नहीं दूंगा। मेरी बहन हमारे सामने बैठी थी मगर वो खामोश थी। बहन जब कुछ भी न बोली तो वालिदा ने कहा, जाहिद बेटा, अल्लाह ताला ने विरासत में बेटी का भी हक रखा है, क्यों बहन को अपने हक से महरूम कर रहे हो, कुछ तो खुदा का खौफ करो। लेकिन मैंने गुस्से से चिल्लाते हुए कहा, कुछ भी हो जाए मैं बहन को हिस्सा नहीं दूंगा। पास ही बैठी हुई मेरी बीवी भी मेरी बहन को बुरा भला कहने लगी, मगर इसके बावजूद बहन बेचारी खामोश थी। जाहिद एक लम्हे को खामोश हुआ। उसकी आंखों से आंसू मुसलसल बह रहे थे। चंद लम्हों बाद उसने अपनी कहानी फिर शुरू की और कहा, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब बटन के साथ बने बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को भी सिलेक्ट कर लीजिए। काशिफ भाई, कोरोना की वजह से लॉकडाउन है, काम काज तो इस वक्त भी है नहीं मेरे पास। चंद दिन पहले मेरे बड़े बेटे को टीबी हो गई। मेरे पास उसका इलाज करवाने के लिए पैसे नहीं थे।
میں بہت پریشان تھا. میں نے ایک جگہ سے 2 لاکھ روپے قرض بھی لیا ہوا تھا. بھوک سر پر تھی. میں بہت پریشانی کے عالم میں کمرے میں اکیلا بیٹھا رو رہا تھا. اتنے میں میری بہن گھر میں داخل ہوئی. اسے گھر میں داخل ہوتے دیکھ کر میں غصے سے بولا، اب یہ پھر آ گئی ہے منحوس. اسی وقت میری بیوی میرے پاس آئی اور کہنے لگی، کوئی ضرورت نہیں گوشت یا بریانی پکانے کی اس کے لیے. بیوی کی بات نے گویا میرے غصے میں مزید اضافہ کر دیا. دل ایسے چاہ رہا تھا کہ ابھی باہر جا کر اسے گھر سے نکال دوں. پتہ نہیں کیسے ضبط کر لیا اور اپنے کمرے سے باہر نہ نکلا. والدہ سے ملنے کے بعد تقریباً 1 گھنٹے بعد بہن کمرے میں میرے پاس آئی. میں نے اس کی طرف دیکھنا بھی گوارا نہ کیا، مگر اس نے آگے بڑھ کر میرے سر پہ ہاتھ پھیرا اور کہنے لگی، زاہد، بڑی بہن ہوں تمہاری میں، گود میں کھیلتے رہے ہو، اب دیکھو مجھ سے بھی بڑے لگتے ہو. اور پھر میرا تھوڑا اور قریب ہوئی، اپنے پرس سے سونے کے کنگن نکال کر میرے ہاتھ میں دیے اور آہستہ سے بولی، پاگل، تو ایویں پریشان ہوتا ہے. تیرا بھائی شہر گیا ہوا تھا، بچے اسکول تھے، تو میں نے سوچا دوڑتے دوڑتے بھائی سے مل آؤں. یہ کنگن میری ذاتی ملکیت ہیں، تو انہیں بیچ کر اپنا خرچہ پورا کر، بیٹے کا علاج کروا، اور جا اٹھ نائی کی دکان پہ جا. بال کیسے بڑھا رکھے ہیں، شکل تو دیکھ ذرا، کیا حالت بنا رکھی ہے تم نے اپنی. ناظرین، میں نے دیکھا کہ روتے ہوئے پشیمانی اور شرمندگی زاہد کے چہرے پر اس وقت بھی موجود تھی. زاہد کہہ رہا تھا، کاشف اس وقت حیرت اور شرم کے مارے میرے منہ سے ایک لفظ بھی نہیں نکل رہا تھا. میں گویا سکتے کی سی حالت میں بہن کی طرف دیکھے جا رہا تھا. وہ آہستہ سے بولی، کسی کو نہ بتانا کنگن کے بارے میں، تمہیں میری قسم ہے. یہ کہہ کر میری بہن نے میرے ماتھے پر بوسہ دیا. پھر میری جیب میں 1000 روپیہ جو 150 کے نوٹ تھے اور شاید اس کی جمع پونجی تھی زبردستی ڈال کر بولی، غلط مت سوچنا، تیرے بھائی نے خود دیے تھے مجھے. بچوں کو گوشت لا دینا. میرے ویر پریشان نہ ہوا کر، تیرے بھائی کو تنخواہ ملے گی تو پھر آؤں گی. پھر اس نے جلدی سے اپنا ہاتھ میرے سر پر رکھا اور جانے کے لیے مڑی تو میں نے دیکھا کہ اس نے پاؤں میں ٹوٹی ہوئی جوتی پہنی تھی اور ایک پرانا سا دوپٹہ اوڑھا ہوا تھا. وہ جب بھی گھر آتی تھی وہی دوپٹہ اوڑھ کر آتی. کاشف، ہم بھائی بھی کتنے مطلب پرست ہوتے ہیں کہ بہنوں کو پل بھر میں بیگانہ کر دیتے ہیں، مگر بہنیں بھائیوں کا ذرا سا بھی دکھ برداشت نہیں کر سکتی. اپنی بہن کے دیے ہوئے وہ کنگن ہاتھ میں پکڑے ہوئے زاہد زور زور سے رو رہا تھا. اس کے ساتھ میری آنکھیں بھی نم تھیں. ناظرین، یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو پلیز اسے لائک کریں اور اپنے دوستوں اور جاننے والوں کو ضرور شیئر کریں. ناظرین، بہنیں اپنے گھروں میں چاہے کتنے ہی دکھ کیوں نہ سہ رہی ہوں، مگر میکے گھر میں آ کر کسی سے ذکر تک بھی نہیں کرتی تاکہ ان کے والدین اور بہن بھائی مطمئن اور خوش رہیں. اس لیے اپنی خوشحال اور مصروف زندگی میں سے کچھ لمحے نکال کر بہنوں کے پاس بیٹھ کر ان کا حال ضرور پوچھ لیا کریں تاکہ ان کے چہرے پر کچھ لمحوں کے لیے ایک سکون آ جائے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ دکھ کبھی بہنوں کے قریب بھی نہ پھٹکیں اور ان کی جھولیاں سدا خوشیوں سے بھری رہیں. آمین یا رب العالمین. ناظرین، اس کے ساتھ ہی آج کی اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے. ایک نئی ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اپنے میزبان اشرف علی نسیم کو اجازت دیجیے. ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.